भारत के तकरीबन 27 राज्यों में सरकार यासीन मिल्लत का बैग पकड़ करके मैंने दौरा किया। वहाँ कश्मीर से लेकर गैंगटॉक तक और नेपाल में मेची से महाकाल तक मैंने सरकार शेर नेपाल अली रहमत मिशन को लेकर मैंने दौरा किया। मेरी उम्र नहीं है जितनी, उससे ज्यादा बुजुर्गों ने दौरा करवा लिया। दुआ क्या है कि आखिरी सांस तक दौरा होता रहे। और सुनिएगा, हमारे मौलाना तौसीफ रजा साहब ने जब कह दिया है तो मैं पढ़ता हूँ कि ऐ आमना के लाल मदीना बुलाइए, ऐ आमना के लाल के ऐ आमना के लाल मदीना बुलाइए, मरने से पहले गुंबद खजरा दिखाइए, मरने से पहले गुंबद खजरा दिखाइए, खजरा दिखाइए। मेरे दोस्त, गुंबद खजरा वो है कि जहाँ मैंने देखा हाजियों को तो वहाँ रोते हुए ऐसा, जब इंसान आखिरी अलविदा सलाम पेश करके निकलता है ना, तो ऐसा लगता है कि मैं यहीं मर जाऊं, मेरी रूह यहीं कब्ज़ हो जाए। और इंसान फूट फूट के रोता है रसूलुल्लाह के रोज़े से जब जुदा होता है। मैं दुआ करता हूँ अल्लाह ताला सबको ज़ियारत हरमैन शरीफ नसीब अता फरमाए। पैसे से इंसान नहीं जाता। मैं एक मौलवी आदमी, अल्लाह का 23 उम्रा और एक हज मैंने कर लिया है। सुभान अल्लाह। माल है नहीं, सरकारों ने बुला लिया है, भारत के सरकारों ने भेज दिया। मेरे दोस्त, दिल से नबी को पुकारे, आपकी भी हाजिरी वहाँ हो जाएगी। इसलिए जो नबी के रोजे को देख लिया, नबी खुद फरमाते मन ज़ारा कब्री वजबत लहू शफाती, जो नबी का रोजा देख लेगा, मेरे नबी गारंटी देते हैं कल मैदान महशर में उसकी शफाअत जरूर करो। तो आप भी इरादा रखें, दाढ़ी जिन लोगों ने वादा किया आप रखेंगे। लेकिन एक शेर मैं अपने पीर ताजुल शरीया का पढ़ के बैठता हूँ, जोर से सुभान अल्लाह। इस कलाम को मैंने गुंबद खजरा के साए में पढ़ा था। देखिएगा, किताब फुरकते तैबा क़ल्बे मुज़महिल जाता। नात पढ़ने आता नहीं था, बैग पकड़े रहता था, कभी स्टेशन पे हूँ उड़ीसा में, कभी धामनगर में, कहीं कोलकाता में, कहीं भद्रक में। और हुजूर यासीन मिल्लत फरमाते बेटा ट्रेन में 2.5 घंटा लेट थे, चलो नात पढ़ो आला हजरत का। हाँ, नात पढ़ते पढ़ते नात भी पढ़ने आ गया है। थोड़ा सा शायर इस्लाम जमजम शिवानी साहब, आपकी तरफ आवाज नहीं है लेकिन इश्क में पढ़ रहा हूँ। सुभान अल्लाह बोलिए। किताब फुरकते तैबा क़ल्बे मुज़महिल जाता, किताब फुरकते तैबा क़ल्बे मुज़महिल जाता, काश गुंबदे खज़रा देखने को मिल जाता, काश गुंबदे खज़रा देखने को मिल जाता। हजरत मौलाना तौसीफ रजा साहब बरकाती ने कहा कि हजरत आपको आना है। मैंने उसका हिसाब किताब ही नहीं किया, ट्रेन पकड़ लिया, आ गया। जब मोहब्बत करते हैं अगले लोग तो उनसे भी आप मोहब्बत करें, ये मेरे रसूल का तरीका है। बोलिए सुभान अल्लाह। प्यार करना, प्यार से बात करना, ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका है। और हमें भी चाहिए कि हम किसी से बात करें तो प्यार से करें, मुस्कुरा कर करें। और हम चले ना तो हमें देख कर अगला आदमी ये कहे जाने वाला कोई और नहीं, मुस्तफा का गुलाम जा रहा, नबी का दीवाना जा रहा। ये अपने दिमाग में बसा लें। मेरे दोस्त, मसलक के आला हजरत से आप कायम रहे। शहजादे हुजूर अशरफुल उलमा बैठे, इनकी भी आपको कलमा से आबेदार समझनी है। इंसान चाहे जितना पढ़ ले, लेकिन वो कहे कि मैं अपनी मेहनत से कामयाब हूं, ये हो नहीं सकता। इसलिए कि अगर मौलवी बनना, अल्लामा मुफ्ती बाद हजरत, अगर मौलवी बनना है तो पहले वलियों की बारगाह में। आप कहेंगे हजरत वो कैसे?
قرآن پاک کے بعد سیاہ سکہ کا مقام، قرآن پاک کے بعد سیاہ سکہ کی تمام کتابوں کا نمبر آتا ہے، اس کے بعد مثنوی شریف کا تذکرہ آتا ہے۔ اس کے رائٹر کون ہے؟ مولانا روم، اس وقت کے مولانا کہا جاتا ہے۔ آپ اپنے بچوں کو پڑھا رہے تھے، اتنے میں گزر ہوا کس کا؟ حضرت شمس تبریز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ۔ آج تو کمپیوٹرائز کا دور ہے، موبائل میں کتاب ہے، گھر میں کتاب ہے، بہت ساری کتابیں، لیکن اس وقت قلم سے لکھ کر کے اپنے بچوں کو، اپنے شاگرد کو علماء پڑھاتے تھے۔ کتابیں کم ہوتی تھی، پڑھنے والوں کی تعداد زیادہ ہوتی تھی۔ کیا کہتے ہیں حضرت شمس تبریز رضی اللہ تعالیٰ عنہ؟ یہ کیا ہے؟ تو کیا کہا مولانا روم نے؟ علم کا بوجھ تیور تھا، کہا کہ یہ کال ہے نبی کا، کہا کہ یہ کال ہے، کالا کالا ہے، آپ نہیں جانتے ہیں۔ کتاب کی جگہ تھی پھر 20 سال تاریخوں میں ہی، یا 25 سال تک علامہ رومی لکھے تھے، اسے اٹھا کر بغل میں کنواں تھا، اس میں آپ نے پھینک دیا۔ مولانا روم رونے لگے، کہا حضور آپ نے یہ کیا کیا؟ جب دیکھا حضور شمس تبریز علیہ رحمہ یہ رو رہا ہے، تو آپ نے اشارہ کیا کتاب باہر آ جا۔ جیسے دھول مٹی لگی تھی کتابوں کے اوپر، ویسے ہی آپ نے کنویں سے واپس کر دیا۔ اب مولانا رومی فرماتے ہیں این چیز حضور یہ کیا ہے؟ تو کہا کہ این حال است نمیدہ، یہ حال ہے، حال یہ تو نہیں جانتا ہے۔ مولانا رومی اتنے بڑے علامہ، آپ مثنوی شریف کو آپ نے لکھا، ماریخ وجود میں لایا، آپ فرماتے ہیں کہ میں نے عرض کیا حضور مجھے مرید بھی کر لیں اور مجھ پہ نظر کرم ڈال دے۔ اب جب مرید ہو گئے تب فرماتے ہیں مولوی ہرگز نہ شد مولائے روم تا غلام شمس تبریزی نہ شد۔ فرماتے ہیں کہ میں مولوی اس وقت تک نہیں تھا جب تک کہ میں نے مولانا، جب تک کہ میں نے حضور شمس تبریزی علیہ رحمہ کا غلام نہیں بن گیا۔ تو پہلے تو ولیوں کا غلام بنے، سرکار داتا گڈالی کی بارگاہ میں جائے، رحم علی کی بارگاہ میں جائے، سرکار شیر نیپال کی بارگاہ میں جائے، حضور اشرف العلماء کی بارگاہ میں جائے۔ اور جب آپ ان ولیوں کی بارگاہ میں جائیں گے تو آپ کا جو کام اٹکا ہوگا وہ بیڑا پار ہو جائے گا۔ آپ کہیں گے حضرت کیسے؟ میں اسی گیا تقریر کرنے کے لیے برہان، بہت بڑا جلسہ، میں نے کہا لوگوں سے کہ یہاں مجھے مزارات پہ لے چلو۔ جب بھی میں کسی شہر میں انٹری کرتا ہوں پہلے ولی کی بارگاہ میں جاتا ہوں اور بھیک مانگتا ہوں، علم کی بھیک، دولت نہیں مانگتا، علم مانگتا ہوں۔ میں نے کہا لے چلو، قطب برہان پور کی بارگاہ میں لے گیا، انجینئر پروفیسر ہاشم صاحب اللہ الانصاری۔ جب گیا تو مزار شریف پہ لکھا تھا قطب برہان پور نے اپنے بیٹے کی وصیت کی تھی،